अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, कुछ दिन से हम ये खबर सुन रहे हैं कि इमरान खान और जनरल बाजवा के दरमियान जो राब्ते हैं, वो बैकडोर राब्ते उनके आपस में चल रहे हैं। कुछ दिन पहले फिर हमने ARY पे भी ये खबर सुनी कि कुछ जो सीनियर लीडरशिप है आर्मी की, वो एक इफ्तार डिनर होस्ट करना चाह रही है इमरान खान साहब के हक में। इसको इंडोर्स किया हारून रशीद साहब ने भी। हमारे भी कुछ सोर्सेज ने बताया हमें कि राब्ते हैं, ये हो नहीं सकता कि डेडलॉक हो जाए। लेकिन आज कुछ जो नई सूरत हाल है वो बहुत डिफरेंट है, और आज कुछ खबरें ये भी सर्कुलेट कर रही हैं कि इमरान खान ने उस इफ्तार डिनर से इनकार कर दिया। हकीकत क्या है, इसके अंदर और क्या क्या चीज़ें नई ऐड हो गई हुई हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। मुद्दा सिर्फ बात करने का ये है, लेकिन कुछ लोग अभी तक उस साजिश और मुदाखलत को कंफ्यूज कर रहे हैं। मैं फिर उसकी वजाहत करूं कि जो लोग ये समझते हैं कि ISPR ने इमरान खान के बयानियों को उड़ा कर रख दिया है या उसकी मुदाखलत की है, उसकी मुखालफत की है, हकीकत ये नहीं थी। जो इमरान खान कह रहा है वो झूठ है, तो मेरे ख्याल में वो गलती पे हैं। उनको चाहिए थोड़ा सा हौसले से इस बात को समझने की कोशिश करें। ISPR ने जो कहा वो एग्जैक्ट वही हूबहू इमरान खान का बयानिया है। अब इस बात को समझना बहुत जरूरी है। ये लोग बहुत सती चीजें लेकर आ जाते हैं और उसी के ऊपर तजिया करना शुरू कर देते हैं। देखें, साजिश क्या होती है। हर मुदाखलत करने के लिए यहाँ कंफ्यूज किया जा रहा है साजिश और मुदाखलत को। इन दो लफ्जों को कंफ्यूज किया जा रहा है। ये तो कहा जा रहा है, ये माना जा रहा है कि खत सच है। ये भी मान रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत हुई। जाहिर है, अगर खत सच है तो खत का जो कंटेंट है, जो खत का मतन है, जो खत के अंदर लिखा हुआ है, वो ये लिखा हुआ है कि मुदाखलत हो रही है पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर। उस खत को बुनियाद बनाकर, उस मुदाखलत को बुनियाद बनाकर डिमार्च जारी किया गया। उनके आगे इस चीज का एहतजाज किया गया। ये तो मान रहे हैं कि मुदाखलत होगी। अब साजिश कहाँ है? साजिश कहाँ रह जाती है? फिर अगर मुदाखलत हुई तो फिर इसका साजिश से क्या ताल्लुक है? और बेवकूफ इंसान, जालिम इंसान हो, जब क्या तुम्हारी गैरत इस बात को गवारा करती है कि कोई दूसरा मुल्क पाकिस्तान के मामलात के अंदर, अंदरूनी मामलात के अंदर जो है वो मुदाखलत करे? तो अब मुदाखलत तो अमेरिका कर रहा है, यहां तक आ गई बात। मुदाखलत कामयाब हो गई, इमरान खान की हुकूमत का तख्ता भी उलट दिया गया। तो अब देखें उसके लिए उसके साथ जो साजिश रचाई गई वो क्या है? साजिश और मुदाखलत का फर्क क्या है? देखें, हर मुदाखलत को एग्जीक्यूट करने के लिए, हर मुदाखलत को कामयाब बनाने के लिए आपको कोई ना कोई साजिश करनी पड़ती है। सपोज मैं फिर ये कहता हूं, अगर मैंने किसी को कत्ल करना है किसी दूसरे शहर में जाकर, तो मुझे सबसे पहले ये देखना होगा कि मैं वहां किसी किराए के कातिल को हायर करूं, मैं उसको गन लेके दूं, मैं उस कत्ल को एग्जीक्यूट करने के लिए, उसको अपने इंजाम तक पहुंचाने के लिए मैं उससे वाबस्ता तमाम तर हकायक को बरूए कार लाऊंगा। मैं उसके लिए जितनी भी हिकमत अमली होगी उसको बनाऊंगा। तो तब उसको, वो जो कोऑर्डिनेशन में करूंगा वो साजिश है। मैं उस बंदे को कत्ल करने की मैंने ख्वाहिश जाहिर कर दी है, मैंने अपना जहन बना लिया है, ये मुदाखलत है उसके मामलात के अंदर। लेकिन वहां जाकर मैं अगर उसको कत्ल करूंगा, उस कत्ल करने के जितने भी लवाजमात हैं अगर वो मैं जमा करूंगा, तो ये वो साजिश है। तो ये छोटी सी चीज है जिसको कंफ्यूज किया जा रहा है। तो साजिश बुनियादी तौर पे वो क्राइम सीन है, मुदाखलत का अगला दर्जा है साजिश। और यहाँ देखें, साजिश यहाँ लोग इसको इस चीज से कंफ्यूज कर रहे हैं कि देखें जी, इमरान खान के खिलाफ साजिश नहीं हुई, इमरान खान को तो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया, रात को 1 बजे अदालतें खुल गई, वो तो पाकिस्तान के अंदर हुआ, वो कौन सी साजिश हुई? तो मेरा उनसे सवाल है, हम इदारों के ऊपर कोई उंगली नहीं उठाते, किसी को भी कोई हक नहीं है कि वो इदारों के ऊपर उंगली उठाए, इदारों को कंफ्यूज करे। यही 5th जनरेशन वॉरफेयर है। मेरा उनसे सवाल यह है कि मुझे कोई ये बताए कि अमेरिका, आप इमरान खान का बदतरीन दुश्मन भी ये बात मानने के लिए तैयार है कि अमेरिका इमरान खान से खुश नहीं था। इमरान खान का बदतरीन दुश्मन भी ये बात मानने के लिए तैयार है कि इमरान खान की जो पार्टी के मुनहरफ लोग थे वो अमेरिकन से मिले। यहां तक तो बात समझ आ गई। फिर उससे आगे नंबर गेम का मसला था। ऑब्वियस बात है, इमरान खान के पास जब नंबर गेम ना होती, उस साजिश को प्लॉट ही इतने टेक्निकल तरीके से किया गया था कि ये गिर जाएगी हुकूमत। इतने टेक्निकल तरीके से, इतना ऑर्गेनिक बनाया गया था उसको कि वहां शायबे का कोई सवाल ही नहीं छोड़ा था। सबसे पहला घर पे हमला किया, सबसे पहले घर तोड़ा था उस साजिश के जरिए। ठीक है, और ये कोई ऐसे कोई नहीं मिलता किसी को। नूर मोहम्मद खान का अमेरिकन एम्बेसडर के साथ कोई चाचे मामे ताई की रिश्तेदारी नहीं थी, उसको ऐसे मिलेगा। तो वो साजिश को प्लॉट करने के लिए, उसको एग्जीक्यूट करने के लिए उसके पीछे एक पूरी
انرجی لگی, پورا ٹائم لگا, اور ایک پوری کوارڈینیٹڈ کمپین تھی, اور سازش کو ڈی کوڈ کرنا عمران خان کا کام نہیں تھا, نہ اس کی سیاسی جماعت کا کام تھا. وہ ادارے کرتے ہیں, اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے, اس کے ڈاٹس کو کنیکٹ کیا جاتا ہے, اس کے لنکس کو ڈھونڈا جاتا ہے. یہاں تک تو یہ اسٹیبلش ہو گیا کہ مداخلت بھی ہوئی, مداخلت کے بعد اس کا رد عمل بھی آیا گیا, اور مداخلت کے نتیجے میں یہ چیزیں ہوئیں, یہ تو اسٹیبلش ہو گیا, اس سیکیورٹی کمیٹی بیٹھ گئی اس کے اوپر. اور اب بھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ سازش نہیں ہوئی, تو شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو. چھوٹے چھوٹے لفظوں پہ آپ چیزوں کو جو ہے وہ کنفیوز کر رہے ہیں. مداخلت کی بنیاد پر آپ کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس نہیں بیٹھتا, مداخلت کی بنیاد پر قوم اتنا نہیں سنتی اس کو, وہ جو آج 10 دن سے جو ہے وہ نکلا ہوا, اور قوم اس کے پیچھے دیوانہ وار اس کے ساتھ نکل رہی ہے. تو یہ ایک obvious بات ہے, سازش بھی ہوئی ہے, مداخلت بھی ہوئی ہے, اور ٹھیک ٹھاک طریقے سے ہوئی ہے. لیکن جس وقت یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا, شاید اس وقت اتنی چیزیں میچور نہیں ہوئی ہوں گی. اس کے بعد بہت سارے ایسے ایونٹس ہیں جو اس کے بعد بھی ہوئے, جو ہم نے خود دیکھے. تو ٹھیک ہے, ان چیزوں کو کنفیوز نہ کریں. اصل بات کے اوپر آتے ہیں. لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان اور جنرل باجوہ صاحب کے تعلقات اب اچھے ہیں, مجھے نہیں لگتا. ذاتی طور پہ میری کچھ لوگوں سے بھی اس پہ بات بھی ہوئی. ایک بندے سے بات ہوئی تو میں نے کہا جی کہ کچھ ان کا ایسے افطار ڈنر ہوسٹ کیا ہوا ہے, تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارا خیال نہیں ہے. تو یہی بات آج DGI-SPR سے بھی پوچھی گئی, انہوں نے بھی یہی کہا کہ میرا خیال نہیں ہے, ان کو اس بات کی انفارمیشن نہیں تھی. یہی حقیقت ہے کہ کوئی ایسا افطار ڈنر ہوسٹ نہیں ہو رہا. تعلقات میں کشیدگی جو ہے وہ بدستور قائم ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے انکار کر دیا, اس میں بھی کوئی حقیقت نہیں ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ فوج کے کچھ حلقے ضرور یہ چیز ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جس طرح فوج کے خلاف جو تنقید ہو رہی ہے, کچھ لوگ تنقید کر رہے ہیں, تو PTI کی کوئی جو سینئر لیڈرشپ ہے وہ اس کو کنڈم کرے گی. شیخ رشید نے اس کو کنڈم کیا. لوگ یہ کچھ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ فوج کی لیڈرشپ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان بھی اس کو کنڈم کریں گے, تو انہوں نے اس کو کنڈم نہیں کیا. تو ممکن ہے ان کے ذہن میں نہ آیا ہو, لیکن عمران خان فوج کی بڑی عزت کرتے ہیں. عمران خان کے ہر کارکن کے اوپر لازم ہے کہ آپ کے دفاع کی جو لاسٹ لائن ہے, جو لاسٹ باؤنڈری ہے, وہ فوج ہے. تو آپ کو کبھی بھی فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی, فوج کو کنفیوز نہیں کرنا. بڑی خطرناک صورتحال یہ ہے جو میں کہہ رہا ہوں, یہ جو خبر میں دے رہا ہوں آپ کو, کہ اب جو کشیدگی ہے وہ میرے خیال میں آہستہ آہستہ وہ رفٹ بڑھتا جائے گا. اس میں ایک اور جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو حکم جاری ہو گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے کہ آپ PTI کے ایک بہت مشہور زمانہ لمبا کیس اکبر ایس بابر کے دور سے 2013-14 سے چل رہا ہے, الیکشن کمیشن میں چلتا تھا وہ, پھر PTI جو ہے اس کے اوپر سٹے لیتی رہی, کافی عرصہ سٹے چلتے رہے. اس کے اوپر ڈائریکٹ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو کہ آپ یہ جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے تحریک انصاف کا, اس کے اوپر 30 دن کے اندر اندر جو ہے وہ فیصلہ صادر فرمائیں, فیصلہ جاری کریں. دیکھیں PTI کے پاس آگے آپشنز ہیں, وہ سپریم کورٹ چلی جا سکتی ہے, لیکن یہ جو فیصلہ ہو سکتا ہے یہ ایک بہت بڑا ڈیمیج ہو سکتا ہے PTI کے لیے. کچھ لوگ اس کو یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ PTI کو جو ہے وہ ختم کیا جا رہا ہے. میرا خیال نہیں ہے ایسا. PTI کے پاس آپشنز ہوں گے, فورم ہوں گے, ممکن ہے فیصلہ بھی ان کے حق میں آ جائے, لیکن یہ ہے ایک بہت بڑی دستک ہے تحریک انصاف کے لیے. تو میں اتنا ضرور کہوں گا کہ تحریک انصاف کو چاہیے, یہ بہت امپورٹنٹ وقت ہے, اب بھی اپنی کم از کم اس لیگل ٹیم سے چھٹکارا حاصل کر لیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.